बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर आलूदगी में दिल्ली को भी पीछे छोड़ गया। बागों का शहर आज फिर आलूदगी में सरे फहरिस्त रहा। लाहौर का मजमूई क्वार्टर इंडेक्स 344 रिकॉर्ड, शालीमार रोड 814, DHA में 755, सिविल सेक्रेटरीट का AQI 695 रहा। शहर के बेशतर इलाके अब भी आलूदगी की लपेट में हैं। मास्क लगाएं, गैर जरूरी घरों से ना निकलें। तिब्बी माहिरीन का शहरियों को बार बार एहतियात का मशवरा। लाहौर खतरनाक हद तक जहरीली फिजा की लपेट में है। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर पहले नंबर पर रहा। सुबह के औकात में शरह 344 तक पहुंच गई। बल्कि रोड पर सबसे ज्यादा आलूदगी की शरह 846 रही। शहरियों का सांस लेना भी दुश्वार हो गया। शालीमार रोड पर आलूदगी की शरह 814 रिकॉर्ड की गई। DHA फेज 8 में AQI लेवल 755 रहा। सिविल सेक्रेटरीट 695, FC कॉलेज के तरफ 686, जबकि मुल्तान रोड पर AQI 649 रिकॉर्ड किया गया। सांदा रोड के तरफ आलूदगी की शरह 577 रही। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में मौसम खुश्क रहेगा और फिजा में आलूदगी मजीद बढ़ने का इम्कान है। माहिरीन माहौलियात ने शहरियों को हिदायत की है कि वो स्मोक से बचाव के लिए मास्क पहने, बच्चों और बुजुर्गों को गैर जरूरी तौर पर घर से बाहर ना निकलने दें। लाहौर में ज़ेरे ज़मीन पानी की सतह खतरनाक हद तक कम। पानी के लेवल को बढ़ाने के लिए मसनूई रिचार्जिंग गुलबाग में 3 रिचार्ज वेल्स बहाल कर दिए गए। लिबर्टी चौक, मराताबली रोड और H ब्लॉक पार्क शामिल। शहर में जिस तेजी से ट्यूबवेल लगे इस हिसाब से रिचार्जिंग नहीं हो रही। शहर में ज़ेरे ज़मीन पानी की सतह को बेहतर करने के लिए इक़दामात, अर्बन फ्लडिंग जैसे दरीना मसले का हल भी मुमकिन होगा। गुलबर्ग में 3 रिचार्ज वेल्स को फाल कर दिया गया। शहर में ग्राउंड वाटर रिचार्ज वेल्स बनाने का बड़े मंसूबे पर अमल दरामद का आगाज हो गया। वासा लाहौर ने तामीर का काम मुकम्मल किया। लिबर्टी चौक, मराताबली रोड और H ब्लॉक पार्क में ग्राउंड वाटर रिचार्ज वेल बनाए गए हैं। तमाम ग्राउंड वाटर रिचार्ज वेल्स की कैपेसिटी योमिया 8000 गैलन है। तमाम तकनीकी पहलुओं को मद्देनजर रखते हुए स्मार्ट हल मुतारिफ करवाया गया है। प्रोजेक्ट का आगाज लाहौर से जल्द सूबा भर में फैला दिया जाएगा। PHA लाहौर की जानिब से शहर में मजीद मौजू ग्रीन बेल्ट्स का इंतखाब किया जा रहा है। महकमे हाउसिंग के मुताबिक ग्राउंड वाटर रिचार्ज वेल्स की तामीर के दौरान मौजूदा दरख्तों का खास ख्याल रखा जा रहा है। और कार्ड रिचार्ज कराओ, बिजली इस्तेमाल करते जाओ। हुकूमत का प्रीपेड मीटरिंग प्रोजेक्ट लाने का फैसला। प्रीपेड कार्ड में बैलेंस करवाकर सार्फिन बिजली इस्तेमाल कर सकेंगे। बैलेंस खत्म होने पर बिजली की सप्लाई खुदकार तरीके से मुअत्तल हो जाएगी। शहरियों को बिल अदा करने के लिए लंबी लंबी कतारों में नहीं लगना पड़ेगा। बिजली सार्फिन प्रीपेड कार्ड के जरिए बिल अदा करेंगे। बिजली इस्तेमाल करने के लिए कार्ड में बैलेंस होना लाजमी होगा। विफाकी हुकूमत ने प्रीपेड मीटरिंग प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला कर लिया। लेस्को समेत बिजली की तमाम तकसीमकार कंपनियों से प्रीपेड प्रोजेक्ट पर तजावीज तलब कर ली। प्रोजेक्ट के तहत कार्ड में बैलेंस खत्म होने पर बिजली की सप्लाई खुदकार तरीके से मुअत्तल हो जाएगी। बिजली बहाली के लिए सार्फिन को प्रीपेड कार्ड में बैलेंस करवाना पड़ेगा। कार्ड रिचार्ज होने पर बिजली की सहूलत बहाल कर दी जाएगी। वाज़ेह रहे कि प्रोजेक्ट के तहत सार्फिन को बिलों की अदायगी से छुटकारा मिल जाएगा। बिलों की अदायगी की बजाय जरूरत के मुताबिक कार्ड में बैलेंस करवा कर बिजली इस्तेमाल की जा सकेगी। बड़े शहरों के कार्डियक अस्पतालों पर दबाव कम करने का मंसूबा। DHQ अस्पतालों में 16 कार्डियक कैथ लैब्स बनाए जाएंगे। दिल के इलाज के लिए 368 खसूसी असामियों की मंजूरी की सिफारिशात पेश। कैथ लैब्स के लिए 68 करोड़ के फंड्स दिए जाएंगे। दिल के मरीजों को जदीद और फौरी इलाज में सहूलियात मिलेंगी। बड़े शहरों के कार्डियक अस्पतालों पर दबाव कम करने का मंसूबा। DHQ अस्पतालों में जदीद एंजियोग्राफी और इमरजेंसी कार्डियक केयर की सहूलियात फराहम की जाएंगी। DHQ अस्पतालों में 16 कार्डियक कैथ लैब्स बनाई जाएंगी। दिल के इलाज के लिए 368 खुसूसी असामियों की मंजूरी की सिफारिश की गई है। असामियों में इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट, नर्सिस और कैथ लैब टेक्नोलॉजिस्ट शामिल होंगे, जिन्हें परफॉर्मेंस बेस्ड खुसूसी पे पैकेजेस पर भर्ती किया जाएगा। मंसूबे के आगाज और कैथ लैब्स के ऑपरेशनल अखराजात के लिए हुकूमत ने 68 करोड़ रुपए फराहम करने का फैसला किया है। कैथ लैब से न सिर्फ ज़िले अस्पतालों में दिल के अमराज का फौरी और मयारी इलाज मुमकिन होगा, बल्कि सूबे भर में कार्डियक मरीजों के लिए जदीद सहूलियात की दस्तयाबी भी बेहतर होगी। मॉडल गांव के लिए 7 अरब 30 करोड़ जारी। पुरानी सरकारी इमारतों की मुरम्मत के लिए 80 करोड़ मंजूर। स्मार्ट सेफ सिटीज के लिए 90 करोड़ 60 लाख की सप्लीमेंट्री ग्रांट भी मंजूर। लाहौर में 12 नवाज शरीफ स्कूल ऑफ एमिनेंस बनाने का ऐलान। हुकूमत बच्चों की 4000 रुपए माहाना फीस अदा करेगी। एयरलाइन एयर पंजाब के हवाले से अहम पेशरफ्त। एयरलाइन के लिए सरबराह के चुनाव का फैसला। CEO समेत दीगर अहम ओहदों के लिए उम्मीदवार रखे जाएंगे।
हुकूमत की एयरलाइन एयर पंजाब के हवाले से अहम पेशरफ्त हुई है। एयरलाइन के लिए सरबराह के चुनाव का फैसला कर लिया गया। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, चीफ कमर्शियल ऑफिसर, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर की तैनाती के लिए इश्तहार जारी किया गया। हेड ऑफ ह्यूमन रिसोर्स कंपनी सेक्रेटरी के लिए भी असामी पर इश्तहार जारी कर दिया गया। ख्वाहिशमंद अफराद से 10 दिसंबर तक दरखास्तें तलब कर ली गयी। पंजाब हुकूमत ने स्मार्ट सेफ सिटी मंसूबे के लिए 90 करोड़ 60 लाख रुपए की सप्लीमेंट्री ग्रांट की मंजूरी दे दी। फेज 1 के तहत 75 साइट्स की अपग्रेडेशन भी की जाएगी। मंसूबे के लिए 50 करोड़ रुपए से जायद बजट में से 250 से ज्यादा नई असामियों की तख्लीक की सिफारिश की गई है। सेफ सिटी के ऑपरेशन और मेंटेनेंस के लिए 38 करोड़ रुपए की इजाफी ग्रांट मंजूर कर ली गई है। इस इकदाम से सूबे में स्मार्ट कैमरा नेटवर्क की तौसी, शहरी सिक्योरिटी में बेहतरी और जराइम की रोकथाम में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मजीद मजबूत होगा। पंजाब हुकूमत ने पुरानी सरकारी इमारतों की हालत को बेहतर करने का फैसला किया है। महकमे खजाना ने पुरानी सरकारी इमारतों की मुरम्मत के लिए 80 करोड़ रुपए जारी कर दिए हैं। महकमे खजाना ने मॉडल देहातों के लिए भी बजट जारी कर दिया है। मॉडल गाँव के लिए बजट 7 अरब 30 करोड़ रुपए जारी किया है। इस बजट से मॉडल गाँव में सीवरेज सड़कें, स्ट्रीट लाइट लगेंगी। लाहौर में 12 नवाज शरीफ स्कूल ऑफ एमिनेंस बनाए जाएंगे। स्कूल में दाखिल बच्चों की 4000 रुपए माहाना फीस गवर्नमेंट अदा करेगी। नवाज शरीफ स्कूल ऑफ एमिनेंस बनाने के लिए पैफ को दरखास्त जमा कराने का सिलसिला जारी है। पंजाब भर में कुल 1500 नवाज शरीफ स्कूल ऑफ एमिनेंस बनेंगे। पैफ को ऑनलाइन दरखास्त जमा कराने के लिए 5 दिसंबर आखिरी तारीख मुकर्रर की गई है। लेक सिटी हायर और सब्स के माबैन 5 मेगावाट एच बेस्ड एनर्जी स्टोरेज सिस्टम प्रोजेक्ट के मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब क्लब हाउस लेक सिटी में मुनाकिद हुई। तकरीब में तमाम शराकतदारों के नुमाइंदगान ने शिरकत की। तकरीब में सीईओ लेक सिटी गोहर एजाज, सीईओ लेक सिटी डेवलपर सुल्तान गोहर, सीईओ सिब्स मसरूर खान, सीसीओ मुइज खान और बिजनेस यूनिट हेड महमूद अहमद शरीक हुए। हायर एनर्जी चाइना के डायरेक्टर शोबाओ और पाकिस्तान के रीजनल डायरेक्टर शिराज खान समेत दीगर भी इस मौका पर मौजूद थे। तकरीब के दौरान 5 मेगावाट एच बेस एनर्जी स्टोरेज सिस्टम के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई, जिसमें बताया गया कि ये जदीद सिस्टम तवानाई के मौसर इस्तेमाल और मुस्तकबिल की जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए डिजाइन किया गया है। सीईओ लेक सिटी गोहर एजाज ने कहा कि लेक सिटी गुज़िश्ता 21 साल से अपनी मजबूत लेगेसी पर अमल पैरा है। उनका कहना था कि लेक सिटी ने वर्टिकल डेवलपमेंट और वर्टिकल इंटीग्रेशन का जदीद विजन मुतारिफ करवाया, जो मुस्तकबिल की तामीरात के लिए संगे मील साबित होगा। गोहर एजाज ने कहा कि लेक सिटी न सिर्फ लाहौर बल्कि पूरे पाकिस्तान में तरक्की और जदीद हाउसिंग का मेयार बन चुका है। गोश्त की सरकारी कीमत पर फराहमी ज़िले हुक्काम के लिए चैलेंज बन गई। मटन 1600 के बजाय 2600 से 2700 रुपए फी किलो में फरोख्त हो रहा है। गाला मुर्गी भी 540 रुपए बेची गई। उधर सरकारी कीमत पर चीनी की फराहमी ना हो सकी। परचून में चीनी 185 से 190 रुपए तक फरोख्त हो रही है। शहर में अशिया जरूरिया की सरकारी कीमत पर फराहमी ज़िले हुक्काम के लिए चैलेंज बन गई। शहर में कहीं भी मटन, ब्रायलर गोश्त, बीफ, चीनी कीमत पर दस्तयाब नहीं। शहर में मटन कहीं भी सरकारी कीमत 1600 रुपए पर दस्तयाब नहीं है। मटन 2600 से 2700 रुपए फी किलो फरोख्त किया जा रहा है और मुख्तलिफ इलाकों में बीफ के भी अलग अलग निर्ख 1200 से 1400 रुपए हैं। मुर्गी भी सस्ती नहीं है। चिकन गोश्त 540 रुपए फी किलोग्राम है। साफी गोश्त की कीमत 650 रुपए फी किलो तक पहुंच गई है। शहर में सरकारी कीमत पर चीनी की फराहमी ना हो सकी। ओपन मार्केट में 50 किलोग्राम चीनी का थैला 9100 रुपए का फरोख्त हो रहा है और होलसेल में चीनी की कीमत 182 और परचून 185 से 190 रुपए तक देखी जा रही है। ब्रांडेड चीनी की कीमत 210 रुपए फी किलोग्राम है। चीनी की सरकारी कीमत 179 रुपए फी किलोग्राम है। दरामदी बारीक चीनी होलसेल 174, परचून 179 रुपए फी किलोग्राम है। शहरियों का कहना है कि ज़िले हुकाम पंजाब हुकूमत के डर से फर्जी निर्खनामा जारी करके जान छुड़ा लेते हैं। सरकारी निर्खनामे के मुताबिक कहीं भी अशिया जरूरियात दस्तयाब नहीं। प्रोग्राम मॉनिटरिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन यूनिट की नाअहली एजुकेशन अथॉरिटीज स्कूलों में बच्चों की गिनती करने में नाकाम। टीएमओ का स्कूल शुमारी मुकम्मल न करने पर नोटिस। दूसरी जानिब प्रोग्रेसिव एजुकेशन नेटवर्क ने लाहौर के 10 स्कूलों में पढ़ाने वाले दर्जनों असातिज़ा को नौकरी से फारिग कर दिया। प्रोग्राम मॉनिटरिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन यूनिट की नाअहली के बायस लाहौर समेत 13 अजला में एजुकेशन अथॉरिटीज स्कूलों में बच्चों की गिनती करने में नाकाम हो गए। स्कूल शुमारी 16 नवंबर तक हर सूरत मुकम्मल की जाना थी। डीएमओ ने स्कूल शुमारी मुकम्मल न करने पर नोटिस ले लिया। डीएमओ ने मुतलका स्कूल सरबराहान से तहरीरी जवाब तलब कर लिया। स्कूल सरबराहान का कहना है कि PMIU के पास
ایپ کو چلانے کے لیے عملے کی قلت کا سامنا ہے۔ سیس ایپ باقاعدہ اپڈیٹ نہ ہونے کی وجہ سے ڈیٹا انٹری میں بھی مشکلات ہیں۔ دوسری جانب پنجاب بھر میں ہزاروں اساتذہ ہارڈ شپ کے تحت تبادلوں کے منتظر ہیں۔ ہارڈ شپ پالیسی کے تحت معذور، بیوہ، طلاق یافتہ اور دوسرے اضلاع کے اساتذہ تبادلہ کروا سکتے ہیں۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے مطابق ضمنی انتخابات اور اسکول شماری کے بعد ہارڈ شپ تبادلوں پر سے پابندی اٹھا لی جائے گی، جبکہ پروگریسو ایجوکیشن نیٹ ورک نے سرکاری اسکولوں میں پڑھانے والے درجنوں اساتذہ کو نوکری سے فارغ کر دیا۔ لاہور کے 10 اسکولوں میں پڑھانے والے درجنوں اساتذہ کو نوکری سے فارغ کیا گیا ہے۔ اداروں میں گورنمنٹ پرائمری اسکول، اٹاری سروبہ، دلو خور، نشتر ٹاؤن اور یوحنا آباد شامل ہیں۔ چیئرمین آل ٹیچرز ایسوسی ایشن میونسپل کیڈر اسحاق قمیانہ نے تمام اساتذہ کا کانٹریکٹ بحال کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ خواتین اساتذہ کا کہنا ہے بغیر اطلاع فارغ کرنے سے ہمارے مالی معاملات بری طرح متاثر ہوں گے۔ LOS مین روڈ کی لائٹس خراب ہونے سے شہریوں کو مشکلات۔ مین روڈ کی لائٹس خراب ہونے سے شہریوں کی آمد و رفت متاثر ہونے لگی۔ مین روڈ پر اندھیرے کے باعث حادثات کا خدشہ رہتا ہے۔ شہری ملتان روڈ سے فیروز پور روڈ کو ملانے والی روڈ کی لائٹس ٹھیک کرائی جائیں۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے، ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے توقیر اکرم موجود ہیں۔ جی توقیر۔ جی دیکھیں، شہر کی بڑی شاہراہوں میں شمار ہونے والا یہ روڈ جو کہ LOS روڈ کہلاتا ہے، جو دو مین اہم شاہراہوں کو آپس میں جوڑتا ہے۔ ملتان روڈ سے آپ فیروز پور روڈ کو جوڑا جاتا ہے اور فیروز پور روڈ سے آنے والے لوگ ڈائریکٹ ملتان روڈ پہ چلے جاتے ہیں، جو کہ کئی کلومیٹر لمبا بھی ہے، اور اس میں بنا جو نالا ہے اس کو بھی کور کیا ہوا ہے، جو کہ بہت ہی صاف ستھرے طریقے سے اس روڈ کو بنایا گیا ہے۔ لیکن یہ روڈ جو ہے وہ اندھیرے میں ڈوبا ہے۔ اس پر لگی جو روڈ لائٹس ہیں وہ نہ صرف بند ہیں بلکہ خراب ہونے کی وجہ سے اور متعدد لائٹ ٹوٹ پھوٹ کا بھی شکار ہے، جس کی وجہ سے یہ پورا روڈ جو ہے جو کئی کلومیٹر لمبا ہے وہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے۔ اور رات کے پہر میں یہاں پر اس قدر اندھیرا ہو جاتا ہے کہ یہاں کی جو تاجر برادری ہے وہ بھی پریشان رہتی ہے کہ اس اندھیرے کی وجہ سے حادثات کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ آگے جو سپیڈ بریکرز بنے ہوئے ہیں وہ بھی اکثر لوگوں کو نظر نہیں آتے ہیں، اور جو وارداتوں کا خطرہ ہے وہ بھی سر پر منڈلاتا رہتا ہے۔ تاجر برادری بھی پریشان ہے، اور اس پورے روڈ کے اوپر جو کہ دو مین اہم شاہراہوں کو جوڑتا ہے اس کو اس طرح سے اندھیرے میں ڈوبنے کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، اور شہری اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کا اگر لائٹس ٹھیک کی جائیں تو یقیناً یہ نہ صرف ایک خوبصورت روڈ میں روشن بھی ہو جاتا ہے، لوگ حادثات سے بھی بچیں گے اور تاجر برادری جو ہے وہ بھی سکون سے کام کر سکیں گے۔ بہت شکریہ توقیر، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ نابینا افراد کا مطالبات کے حق میں احتجاجی دھرنا 8ویں روز بھی جاری ہے۔ چیرنگ کراس مال روڈ پر بیٹھنے نابینا افراد بے بسی کی تصویر بن گئے۔ چیرنگ کراس پر نابینا افراد کا مطالبات کے حق میں احتجاجی دھرنا 8ویں روز بھی جاری ہے۔ چیرنگ کراس ٹریفک کے لیے بند ہونے سے مسافر خوار ہونے لگے۔ مال روڈ استعمال کرنے والے مسافروں کو اپنی منازل طے کرنے میں مشکلات کا سامنا رہتا ہے۔ شام کے اوقات میں مال روڈ پر بدترین ٹریفک جام رہنے سے منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہوتا ہے۔ مستقل روزگار کا مطالبہ لیے نابینا افراد حکومتی جواب کے منتظر ہیں۔ مطالبات میں ڈیلی ویجز کو مستقل کرنا اور معذور کوٹا سے 1% نابینا افراد کو دینا شامل ہے۔ کوئی ایسے ویسے مطالبات نہیں ہیں، نہ ہی کوئی اتنے سخت مطالبات ہیں، بس ایک چھوٹا سا مطالبہ ہے، با عزت باوقار مستقل روزگار، یعنی کہ اب 11 ایئر ہو گئے، 11 سال ہو گئے، تو 3 مہینے جاب ملتی ہے اور 9 مہینے گھر بیٹھنا پڑتا ہے۔ امید ہے ہمیں کہ وہ ہمارے پاس آئیں گی یا اپنا گورنمنٹ کا نمائندہ کوئی بھیجیں گی، لیکن ابھی تک ایسا نہیں ہو سکا۔ 8واں روز جو ہے وہ اینڈ ہو گیا ہے، تو جب تک ہمارا یہ سنگل لائنر مطالبہ پورا نہیں ہو جاتا ہم اپنا حق لے کے انشاءاللہ جائیں گے اور پروٹیسٹ جاری رکھیں گے۔ نابینا افراد کا کہنا تھا کہ محکمہ سوشل ویلفیئر اور 44 دیگر ادارے ہمیں تسلیم کرتے ہیں، ہم پڑھے لکھے ہیں، لیکن حکومت ہمیں ہر دفعہ جھوٹے دلاسے دیتی ہے۔ پہلے تو گورنمنٹ آف سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال کو پوچھنا چاہیے کہ وہ کیوں نہیں ہمارے ساتھ بیٹھ رہا۔ ہم نے تو 9 اکتوبر 2024 کو جب مذاکرات ہوئے تھے اور مطالبات تسلیم کرنے کے حوالے سے یقین دہانی کرائی تھی تب اٹھ گئے تھے۔ سال بعد اب ہم دوبارہ آئے ہیں، ہمارے معاملات سالو نہیں ہوئے۔ ہم چاہتے ہیں کہ میڈم مریم نواز ہمیں مستقل روزگار کے حوالے سے ہمارے لیے کچھ ٹائم نکالیں۔ حکومتی بے حسی پر بے یار و مددگار نابینا افراد نے مطالبات کی منظوری تک دھرنے کا اعلان کیا ہے۔ کیمرامین زاہد ملک کے ساتھ حسنین اولک، سٹی 42۔ پنجاب بھر میں دفعہ 144 کے نفاذ میں تیسری بار توسیع۔ دفعہ 144 کے نفاذ میں مزید 7 روز کے لیے توسیع کی گئی ہے۔ احتجاج، جلسے جلوس، ریلیوں، دھرنوں اور ایسی تمام سرگرمیوں پر پابندی برقرار۔ دفعہ 144 کے تحت لاؤڈ سپیکر کے استعمال پر بھی مکمل پابندی ہوگی۔ پابندی کا اطلاق شادی کی تقریبات، جنازہ اور تدفین پر نہیں ہوگا۔
हुकूमत पंजाब ने सूबा भर में दफा 144 के नफाज में एक बार फिर 7 रोज की तौसी कर दी। हर किस्म के एहतजाज, जलसे, जुलूस, रैलियों, धरनों, इज्तिमा और ऐसी तमाम सरगर्मियों पर पाबंदी में हफ्ता 22 नवंबर तक तौसी की गई है। तर्जुमान महकमा दाखिला ने बताया कि 4 या जायद अफराद के अवामी मकामात पर जमा होने पर मुकम्मल पाबंदी होगी। हर किस्म के असलहा की नुमाइश पर मुकम्मल पाबंदी आयद की गई है। लाउड स्पीकर के इस्तेमाल पर भी मुकम्मल पाबंदी है, जबकि इश्तियाल अंगेज, नफरत आमेज या फिरका वाराना मवाद की इशाअत व तकसीम पर मुकम्मल पाबंदी है। तर्जुमान ने वाजे किया कि लाउड स्पीकर सिर्फ अजान और जुमा के खुतबा के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं। वाजे रहे कि पाबंदी का इतलाक शादी की तकरीबात, जनाजा और तदफीन पर नहीं होगा। इसी तरह सरकारी फराइज की अंजाम दही पर मौजूद अफसरान और अहलकार और अदालतें पाबंदी से मुस्तस्ना हैं। हुकूमत पंजाब ने दहशत गर्दी और अमन आमा के खदशात के पेश नजर अहकामात जारी किए। पंजाब असम्बली के बाहर अपोजिशन अरकान ने 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ एहतजाज किया। जनरल सेक्रेटरी PTI सलमान अकरम राजा और अपोजिशन लीडर मोइन रियाज कुरैशी की क़यादत में अरकान असम्बली ने पंजाब असम्बली से चेरी क्रॉस तक रैली निकाली। पंजाब असम्बली के बाहर अपोजिशन अरकान ने 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ एहतजाज किया। पंजाब असम्बली से चेरिंग क्रॉस तक रैली निकाली। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अपोजिशन लीडर मोइन कुरैशी का कहना था कि 27वीं आईनी तरमीम सूबों में महरूमी फैलाएगी। तहरीके तहफ्फुज़े आइन के तहत अवामी तहरीक चलाने का फैसला कर लिया। जल्द पार्टी कारकुन सड़कों पर निकलेंगे। 27वीं तरमीम है ये जो बनाई जा रही है, कुछ लोगों को एकोमोडेट करने के लिए, कुछ लोगों के जो मफाद हैं उनके दफा के लिए हम इसकी शदीद मुखालफत करते हैं। जनरल सेक्रेटरी PTI सलमान अकरम राजा ने 27वीं तरमीम को अदलिया पर हमला करार देते हुए शदीद तहफ्फुजात का इजहार किया। कहा 27वीं तरमीम के जरिए अदलिया पर बराह रास्त हमला हुआ है। आम शहरी के बुनियादी हुकूक सल्ब किए जा रहे हैं। हर गरीब का एहतजाज है। आज हर गरीब बेसरो आसरा है। हर गरीब को ये कहा जा रहा है कि तुम्हारा घर, तुम्हारी चादर, जो तुम्हारी चार दीवारी कुछ भी मुकद्दस नहीं है। हम जब चाहेंगे तुम्हारे घर को तोड़ेंगे, तुम्हारे बच्चों को उठाएंगे, तुम्हें जेलों में डालेंगे, तुम्हें मारेंगे, पीटेंगे। तहरीके इंसाफ ने भी नाबीना अफराद और कमजोर तबकात के साथ इजहार यकजहती करते हुए कहा कि वो आइन की बालादस्ती के लिए जुद्दोजहद जारी रखेंगे। कैमरामैन मोहम्मद अहमर के साथ हसन अली, सिटी 42। हुकूमत पंजाब की जानिब से बच्चों को खसरा और रुबेला से बचाव की मुहिम का आगाज। सूबाई वज़ीर सेहत और आबादी ख्वाजा इमरान नज़ीर ने चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स में मुहिम का इफ्तिताह किया। सेक्रेटरी सेहत और आबादी नादिया साकिब भी मौजूद थीं। हुकूमत पंजाब की जानिब से बच्चों को खसरा और रुबेला से बचाव की मुहिम का आगाज कर दिया गया। सूबाई वज़ीर सेहत और आबादी ख्वाजा इमरान नज़ीर ने चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स में मुहिम का इफ्तिताह किया। सेक्रेटरी सेहत और आबादी नादिया साकिब, स्पेशल सेक्रेटरी सेहत, एडिशनल सेक्रेटरी तालीम, AS टेक्निकल, AS वर्टिकल प्रोग्राम, DG हेल्थ भी मौजूद थे। ख्वाजा इमरान नज़ीर कहते हैं खसरा वैक्सीन के साथ साथ 11 मुंतखब अजला में पोलियो के कतरे भी पिलाए जाएंगे। मुहिम 29 नवंबर तक जारी रहेगी। आपकी अपनी जिम्मेदारी भी बनती है कि जो बच्चा अल्लाह के फजल से आपके घर में पैदा हुआ, वो बेटा है या बेटी है, उस बच्चे को वैक्सीनेटेड कराना आपकी अपनी सबसे पहले जिम्मेदारी है। तो आइए अपनी जिम्मेदारी को हमारे साथ मिलकर अदा कीजिए। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने कहा हेल्थ केयर स्टाफ के साथ बदतमीजी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मुहिम के दौरान 17 मिलियन बच्चों को खसरा रुबेला से बचाव की वैक्सीन दी जाएगी। मीजल्स की और रुबेला की जो हिस्टोरिकल कैंपेन होने जा रही है, इंशाल्लाह 17 से 29 नवंबर के दरमियान हम 17 मिलियन बच्चों को इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से उनको मीजल और रुबेला से बचाव की वैक्सीन जो है इंशाल्लाह वो लगाएंगे। सेक्रेटरी सेहत और आबादी नादिया साकिब ने भी मुहिम से मुतल्लिक आगाह किया। We'll go house to house and we'll try to have personalized data by name, age, smart card का नंबर, शनाख्ती कार्ड का नंबर of each and every child in Punjab. This is going to be phenomenal if we can cover them all. और हमारे पास एग्जैक्टली आइडिया हो, हमें एग्जैक्टली हमारे पास डेटा हो कि कौन सा बच्चा किस वक्त वैक्सीनेट हुआ है, किस चीज़ के लिए हुआ है। पैगाम दिया गया कि वालिदैन 17 नवंबर से 29 नवंबर तक जारी मुहिम में बच्चों को लाजमी वैक्सीन करवाएं। खोकर पैलेस में ज़िमनी इलेक्शन N129 के हवाले से मुस्लिम लीग नून का वर्कर्स कन्वेंशन, सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर मलिक सैफुल मुल्क खोकर, पार्टी क़यादत, ओहदेदारान और कारकुनान ने शिरकत की। तकरीब में सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर मलिक सैफुल मुल्क खोकर, सूबाई वज़ीर खेल मलिक फैसल अयूब खोकर, मलिक शहबाज अली खोकर और
میاں محمد عفان نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ کنونشن میں ملک منظور حسین گھوگھر، مطیع الرحمان گھوگھر، میاں منظور حسین گھوگھر، ملک امیر علی، مہر اکرام، یاسمین حیدر اور نور قمر شریک ہوئے۔ تقریب میں حلقہ N129 کے انتخابی حکمت عملی، تنظیمی امور اور عوامی رابطہ مہم پر تفصیلی بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر ورکرز اور عہدیداران نے حافظ میاں نعمان کی ضمنی الیکشن مہم میں بھرپور شرکت اور مکمل تعاون کا اعادہ کیا۔ قومی اسمبلی کے حلقہ N129 سے امیدوار حافظ میاں محمد نعمان نے ضمنی انتخابات کے سلسلے میں مختلف یونین کاؤنسلز میں جلسے، کارنر میٹنگز اور دفاتر کے افتتاح کیے۔ N129 کے الیکشن مہم میں تیزی آ گئی۔ انجمن تاجران یتیم خانہ بورڈ کی جانب سے تقریب منعقد کی گئی۔ صدر مسلم لیگ نون لاہور ملک سیف الملوک گھوگھر نے خصوصی شرکت کی۔ امیدوار حافظ میاں محمد نعمان نے یتیم خانہ بازار کا دورہ کیا، تاجر برادری سے ملاقات کی اور ان کے مسائل سنے۔ ملک سیف الملوک گھوگھر کا کہنا تھا کہ تاجر برادری مسلم لیگ نون کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ دوسری جانب N129 کے مرکزی دفتر میں پولنگ ایجنٹس کی ٹریننگ کا انعقاد کیا گیا۔ امیدوار حافظ میاں محمد نعمان اور ممبر صوبائی اسمبلی کمل لیاقت نے پولنگ ایجنٹس کو بریفنگ دی۔ وزیر اعظم کے کوآرڈینیٹر سید توصیف شاہ اور بلدیاتی نمائندوں نے شرکت کی۔ یونین کاؤنسل بام ندیم شہید روڈ پر کارنر میٹنگ منعقد ہوئی۔ سابق MNA مہر اشتیاق، سینئر لیگی رہنما چودھری باقر حسین، سابق UC چیئرمین چودھری طارق اور چودھری محمد اشفاق نے شرکت کی۔ حافظ میاں محمد نعمان کا کہنا تھا کہ 24 نومبر کا سورج فتح اور کامیابی کا ہوگا۔ سمن آباد پکی ٹھٹی بازار میں خواتین ورکرز کی جانب سے دفتر کا افتتاح اور جلسہ منعقد کیا گیا۔ میاں نعمان کا کہنا تھا کہ شریف برادران کا نام ترقی کی علامت ہے۔ نواز شریف اور شہباز شریف کے اقتدار کے چند سال سب ادوار پر بھاری ہیں۔ سمن آباد کے بعد یونین کاؤنسل 80 کے علاقے گلدشت کالونی میں کارنر میٹنگ منعقد ہوئی۔ میاں نعمان کا کہنا تھا کہ حلقے میں گلیوں کی تعمیر کے پروجیکٹس رواں سال کے اختتام سے قبل مکمل ہو جائیں گے۔ سینئر لیگی رہنما سعید احمد خان، ثاقب بٹ، فیضان بٹ اور شیخ ناصر شریک تھے۔ کمپین کے اختتام پر یونین کاؤنسل نواسی بستامی روڈ پر کارنر میٹنگ منعقد ہوئی۔ میاں نعمان کا کہنا تھا کہ 23 کی صبح گھروں سے نکلیں اور اپنے حق کو ووٹ دیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا مشکور ہوں جنہوں نے N129 کو اربوں کے فنڈز دیے۔ عالمی یوم قبل از وقت پیدائش منایا جا رہا ہے۔ پریمیچور برتھ کے عالمی دن کی مناسبت سے شالیمار اسپتال میں سیمینار منعقد ہوا۔ پہلے پیدا ہونے والے بچوں کو درپیش طبی مسائل، حفاظتی تدابیر اور والدین کو درپیش مشکلات پر روشنی ڈالی گئی۔ آگاہی واک بھی کی گئی۔ عالمی یوم قبل از وقت پیدائش منایا جا رہا ہے۔ پری میچور برتھ کے عالمی دن کی مناسبت سے شالیمار ہسپتال میں سیمینار منعقد ہوا۔ ڈاکٹر سکندر حیات نے خصوصی شرکت کی۔ چیف آپریٹنگ آفیسر ڈاکٹر عائشہ، سربراہ شعبہ اطفال ندیم حمید، ڈاکٹر قمر الزمان نے شرکت کی۔ آگاہی سیمینار کے بعد آگاہی واک بھی کی گئی۔ اس کا بنیادی پیغام یہ ہے کہ ہر وہ کوشش کی جائے جس سے کہ پری میچور برتھ کو روکا جا سکے یا پریونٹ کیا جا سکے، لیکن اگر کوئی ایسے ناگزیر حالات پیدا ہو جائیں جس کی وجہ سے پری ٹرم ڈیلیوری ہو جائے تو پری ٹرم بچے کو وہ تمام سہولیات میسر کی جائیں جس کی اس کو ضرورت ہے۔ والدین کو چاہیے خاص طور پہ جو ینگ پریگننٹ فیمیلز ہیں وہ اپنا باقاعدہ اپنا معائنہ کروائیں پورے 9 ماہ، تاکہ اگر کہیں کسی بھی ایسے اسٹیج پہ اگر یہ پکڑا جا سکے کہ وہ پری ٹرم ڈیلیوری میں جا سکتی ہیں، تاکہ بچوں اس طرح کے بچوں کی پیدائش کو ہم تھوڑا کم کر سکیں۔ ماہرین صحت ڈاکٹر سکندر حیات کے مطابق پاکستان میں نوزائیدہ اموات کی بڑی وجہ قبل از وقت پیدائش ہے۔ ہم نے ماؤں کے ایجوکیشن ریٹ کو انکریز کرنا، ان کو ایجوکیٹ کرنا۔ دوسری اہم چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ماؤں کی نیوٹریشن کے اوپر، یعنی کہ غذائیت کے اوپر، کیونکہ آج کل ہمارے معاشرے کا جو سب سے اہم مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو سوسائٹی میں بیلنس ڈائٹ کا کانسیپٹ ختم ہو۔ تیسرا اہم میسج یہ ہے کہ جب مائیں پریگننٹ ہو جاتی ہیں تو ان کی جو ڈیورنگ دا پریگننسی ہے جو کیئر ہے، جو ریکمینڈڈ کیئر ہے وہ ان کو ملنی چاہیے۔ تقریب کے اختتام پر شرکاء میں اعزازی سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے۔ کیمرامین جمیل احمد کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، City 42۔ شاہراہ ایوان صنعت و تجارت ڈیزائنز بینکویٹ ہال معروف محقق، شاعر، مصنف تمغہ امتیاز M.R. شاہد کے بیٹے فیاض راز شاہد کی دعوت ولیمہ کی تقریب منعقد ہوئی۔ محمد فیض فیاضی کی شادی ماریہ امجد سے طے پائی۔ دعوت ولیمہ میں کالم نگار، تجزیہ کار، اینکر پرسن اور دیگر معروف شخصیات نے شرکت کی۔ عطاء الحق قاسمی، مجیب الرحمان شامی، سہیل بڑائش، ڈاکٹر ندیم الحسن گیلانی، گروپ ایڈیٹر City 42 نوید چودھری شریک ہوئے۔ خالد اعجاز مفتی، ڈاکٹر سکرا صدف، نیلم احمد بشیر، محمد ندیم، محمد وسیم، محمد شکیل، عامر رضا زیدی اور دیگر نے شرکت کی۔ محمد عامر سعید، محمد یاسین بدر، حمزہ ملک، محمد عمران، وقار علی، طاہر حسین، بشارت شاہ، کیسر رفیق اور دیگر شریک ہوئے۔ شرکاء نے نوبیاتا جوڑے کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔
اوشن آرٹ گیلری گلبرگ میں نوجوان مصورہ حرین امجد کے تخلیق کردہ فن پاروں کی نمائش فن خطاطی کو نہایت خوبصورتی کے ساتھ نمایاں کیا گیا ہے، جہاں قدیم روایت اور جدید آرٹ ٹیکنیکس کا حسین امتزاج دیکھنے کو ملا۔ نمائش میں اللہ تعالیٰ کے پاک ناموں پر مشتمل دلکش خطاطی کے فن پارے شامل کیے گئے ہیں، جن میں رنگوں کا انتخاب، حروف کی ساخت اور اسٹاک تکنیک مصورہ کی مہارت اور جمالیاتی حسن کی عکاسی کرتے ہیں۔ ہر فن پارہ نمائش کے افتتاحی روز فن مصوری اور خطاطی سے دلچسپی رکھنے والے افراد، نوجوان آرٹسٹ، طلباء اور آرٹ لورز کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اوشن آرٹ گیلری کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ یہ نمائش 10 روز تک جاری رہے گی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے City 42۔